वेलकम बैक। वापस आ चुके हैं हम इफ्तार की रौनकें और आप देख रहे हैं हमें हेल्थ टीवी पे। इस वक्त हम चलेंगे अपने उस सेगमेंट की तरफ जो हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, दीनी आगाही का। दुनिया भी ज़रूरी है लेकिन दीन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसे साथ लेके चलना मैं समझती हूँ कि इंसान की ज़िंदगी का पहला मकसद होना चाहिए। जी आगा साहब। जी, आज जिस तरह हम रोज़ाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक सिफ़ाती नाम का इंतख़ाब करते हैं, आज हमारा इंतख़ाब है अल वकीलो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इन नामों के इंतख़ाब में हमारे साथ हमेशा लर्नड कोई शख्सियत होती है, एक इस्लामिक स्कॉलर होते हैं। आज हमारे साथ जो स्कॉलर हैं उनका नाम है प्रोफेसर मुफ्ती कामरान साहब, जो आज इस मौजू पर हमारा साथ देंगे। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहब, हमारा ये सेगमेंट इसी हवाले से है कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नामों में से कोई एक नाम मुंतखब करके उस पर गुफ्तगू करते हैं। तो अल वकीलों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हवाले से आप क्या फरमाएंगे? सबसे पहले तो हमें अल वकील के माना समझने चाहिए कि उसके माना क्या हैं। अल वकील के माना है बंदों के कारसाजी करने वाला, बंदों के काम बनाने वाला। यानी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जमी मखलूक़ात के काम बनाने वाली है, चाहे वो इंसान हो, जिन हो, मलाइका हो, चरिंद हैं, परिंद हैं, दरिंद हैं। सब के जो काम बन रहे हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के वसीले से और उसकी ज़ात से बन रहे हैं। जिसको दुनिया के अंदर जो मिल रहा है और जिसके जो काम बन रहे हैं, चल रहे हैं, तो वो सब अल्लाह तबारक व तआला के निज़ाम से चल रहे हैं। इसी बात की तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राग़िब करने के लिए और मुतवज्जे करने के लिए हमें इरशाद फरमाया। सरकार फरमाते हैं, मन काना लिल्लाहि कान अल्लाहु लहू, कि जो अल्लाह तबारक व तआला का हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला भी उसका हो जाता है। मतलब ये है कि जो अल्लाह तबारक व तआला की इताअत करता है, फर्मा बरदारी करता है, जो उसको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अहकामात दिए गए हैं उन पर वो अमल पैरा होता है, नमाज़ पढ़ता है, रोज़े रखता है, हज फ़र्ज़ है तो हज करता है, ज़कात फ़र्ज़ है तो ज़कात अदा करता है। अलगर्ज़ अल्लाह तबारक व तआला की अहकामात की जब बजा आवरी करता है तो मामला ये होता है कि मन कान लिल्लाहि, जो अल्लाह का हो जाता है, कान अल्लाहु लहू, अल्लाह तबारक व तआला उसका हो जाता है। तो वो कारसाज़ हकीकी उसके काम बहुत जल्दी बनाता है कि जो उसकी फर्मा बरदारी करते हैं और जो उसकी इताअत करते हैं। बहुत आम सी बात है, आपने जिस तरह फरमाया कि अल वकीलों का जो पहला हम तर्जुमे की बात करेंगे वो है कारसाज, वो ज़ात हर काम बनाने वाली है। और आपने जिस तरह फरमाया कि हम पूरी जो रुबूबियत है उस रब की रुबूबियत के अंदर जो भी आता है वो चरिंद है, परिंद है, यानी जो उसकी खिल्क है वो उस खिल्क के काम बनाता है और वही काम बनाने वाली ज़ात जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। इस हवाले से आज हमने भी एक सवाल लोगों को दिया था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से, वहाँ पर भी इस लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ था। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त जब आग में उन्हें डाला जा रहा था तो उस वक्त दुआ मांगी थी, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। तो वो भी वो कारसाज ने जो कार किया वो भी कारसाज है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। आप समझते हैं कि इंसान के छोटे छोटे से काम या बड़े बड़े से काम कुछ भी हों, बनाने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की। जी हाँ, बेशक अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ही बनाने वाली है। और इस इसम में हमें इस बात का दर्स मिलता है कि हम अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर एतमाद करें, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर भरोसा करें, जिसको सूफिया की इस्तिलाह में तवक्कुल कहा जाता है। और तवक्कुल क्या होता है और मुतवक्किल कौन होता है? मुतवक्किल वो होता है कि जो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर इस बात को जान लेता है कि अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ देने वाला है, अल्लाह तबारक व तआला तमाम कामों को बनाने वाला है और अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी को रिज़्क़ देने और काम बनाने की सलाहियत व ताकत नहीं है। बिज़ात और मुस्तकिल तौर पर जो काम बनाने वाला है, रिज़्क़ देने वाला है, वो अल्लाह तबारक व तआला है। इसी माना में हुज़ूर का नाम भी मुतवक्किल है कि तौरात में हुज़ूर को मुतवक्किल कहकर पुकारा जाता था कि हुज़ूर की ज़ात ऐसी ज़ात है कि जो तमाम मामलात में अल्लाह पर भरोसा करती है और इस बात को जानती थी और यकीन रखती थी कि सारे काम ही हुज़ूर अलैहिस्सलाम ये जानते थे कि अल्लाह तबारक व तआला बनाने वाला है। इसीलिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला पर एतमाद करो और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर भरोसा करो, जिस तरीके से उस पर तवक्कुल करने का, एतमाद करने का हक़ है,
تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو وہاں سے اس طرح رزق عطا فرمائے گا جس طریقے سے پرندوں کو عطا فرماتا ہے کہ جب وہ صبح اپنے گھونسلوں سے جاتے ہیں تو بھوکے پیٹ ہوتے ہیں اور جب واپس آتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوتے ہیں۔ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ اس بات کو جان جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کارساز حقیقی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہی سارے کاموں کو بنانے والی ہے، اس بات کو دل میں بٹھا لے اور سب سے اپنی امیدوں کو ختم کر دے، مخلوق سے اپنے تعلق کو اور امیدوں کو، اور جو اس کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ میری وہ مدد کر دے گا، میری وہ مدد کر دے گا، سب سے اپنی امیدوں کو ختم کر دے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ہر مشکل میں کفایت فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور پھر آخر میں حضور فرماتے ہیں کہ اور جو بندہ دنیا سے تعلق جوڑتا ہے، دنیا داروں سے وابستگی رکھتا ہے، ان سے امیدیں قائم رکھتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دنیا کے حوالے کر دیتا ہے۔ اسی حوالے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک بہت ہی پیارا فرمان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ آپ فرشتوں، آپ جو ہے وہ پرندوں کو دیکھو کہ پرندے نہ تو کھیتی باڑی کرتے ہیں، نہ وہ غلہ لگاتے ہیں، نہ مال کاٹتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو رزق عطا فرما دیتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کارساز حقیقی ہے۔ اگر آج ہم جو ہے وہ اللہ کی ذات پر توکل کریں اور اس بات کو دل میں بٹھا لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سارے کاموں کو بنانے والا ہے، تو پوری دنیا جو ہے ہمیں کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر سارے جہان کے لوگ اس بات پر جمع ہو جائیں کہ تم کو نفع پہنچائیں تو وہ تم کو نفع نہیں پہنچا سکتے، تمہارے کام نہیں بنا سکتے کہ جب تک کہ وہ کارساز حقیقی جو وکیل ذات ہے اور جو کام بنانے والی ذات ہے وہ تمہارے کام نہ بنائے۔ اور سارے جہان کے لوگ اس بات پر جمع ہو جائیں کہ وہ تم کو نقصان پہنچائیں، ضرر پہنچائیں، تو وہ تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ چاہے۔ تو اس حدیث سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ذات وکیل ہے، کارساز حقیقی ہے۔ اگر کسی کو نفع پہنچتا ہے تو اس کی ذات سے پہنچتا ہے، اگر کسی کو نقصان پہنچتا ہے تو اگر اللہ چاہے گا تو نقصان پہنچے گا، اور اللہ چاہے گا تو نقصان نہیں پہنچے گا۔ یقیناً اس طرح بہت سارے لوگ ہمارے معاشرے میں ہیں جو حسد بھی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کچھ معاملات کو بھی خراب کرتے ہیں۔ کہ آپ نے بہت خوبصورت بات فرمائی کہ وہ لوگ جو بندوں کو چھوڑ کر اللہ پر توکل کرتے ہیں، اللہ ان کا وکیل ہوتا ہے، اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر۔ اگر ہم یہ اس بات کا ورد کریں اور اس بات کا اعتبار کر لیں، اعتماد کر لیں کہ اللہ ہی کا ساز ہے، تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور جس طرح آپ نے فرمایا کہ اگر ہم بندوں پر اعتبار کرنا شروع کر دیں، بندوں پر اعتماد کرنا شروع کر دیں، بندوں کو اپنا کارساز بنا لیں، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق وہ گمراہی میں پڑ جائے گا۔ اب یہ شہدائے بدر کا جو ہمارا ابھی الحمدللہ رمضان میں سلسلہ ہوتا ہے، مساجد میں اور چینلز کے اوپر جو ہے وہ اس کو منایا جاتا ہے، اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے لیے تشریف لے کر گئے تو حضور کے جو ورد زبان تھا وہ یہی تھا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اللہ اکبر، کہ مجھے اللہ ہی کافی ہے اور کیا ہی وہ بہترین کارساز ہے۔ یعنی حضور علیہ السلام جو وہاں پر تشریف لے جا رہے تھے، 313 صحابہ ہیں اور 1000 کفار ہیں۔ اب ان سے جنگ ہے، اسلحہ بھی اتنا نہیں، سواریاں بھی اتنی نہیں، اور ان کی سواریوں کی تعداد بھی زیادہ ہے۔ تو حضور علیہ السلام جا رہے ہیں تو اس اسلحے پر بھی اعتماد نہیں، سواریوں پر بھی اعتماد نہیں، اعتماد ہے تو اللہ کی ذات پر ہے، اور اس کا ورد کرتے ہوئے جا رہے ہیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم اگر اپنے کام بنانا چاہتے ہیں، جیسے کہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کی مشکلیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں اور مشکلیں حل نہیں ہوتی ہیں، تو 41 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا ورد کیا کرے، یا پھر 100 مرتبہ ورد کیا کرے، یا 313 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا ورد کرے، اول آخر جو ہے وہ درود شریف پڑھ لے، انشاءاللہ اس ورد کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس مشکل کو آسان فرمائے گا۔ جیسے غزوہ بدر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کو فتح دی، حضور کو فتح دی، ایسے انشاءاللہ اگر ہم صدق قلبی کے ساتھ اور صدق دلی کے ساتھ پڑھیں گے تو ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فتح اور نصرت عطا فرمائے گا ماشاءاللہ۔ اور بہت جو بنیادی بات ہے، جو بہت امپورٹنٹ بات ہے، وہ ہے صدق قلبی، یعنی دل کی سچائی کے ساتھ، دل کے ایمان کے ساتھ